स्वीडन की हुकूमत को कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े का जवाब देना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब। बोले, तमाम मुल्कों को समझना चाहिए मुसलमान इस हरकत को कबूल नहीं करेंगे। आज़ादी इजहार के खिलाफ नहीं है, लेकिन किसी को मजहब के खिलाफ मज़मूम मुहिम की इजाज़त नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से रब्ता करने की कोशिश है। उनसे दरख्वास्त करेंगे इस वाक़े पर तमाम मुल्कों के सरबराहों का इजलास बुलाएं। मज़मूम हरकत के खिलाफ तमाम मुल्कों में आवाज़ उठाएंगे। कल नमाज जुमा के बाद तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग मिलकर एहतजाजी रैलियां निकालें। कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ कौम के जज्बात की तर्जुमानी के लिए पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास। वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट, वफाकी वुज़रा और दोनों ऐवानों के अरकान शरीक। राजा रियाज, यूसुफ रजा गिलानी और शहजाद वसीम ने भी स्वीडन के वाक़े की शदीद मज़म्मत की। स्पीकर की ख्वाजा आसिफ को दीगर अरकान से मिलकर मज़म्मत करारदाद तैयार करने की हिदायत। इजलास में शहीद होने वाले मेजर और अहलकारों के लिए फातिहा खानी। बारिशों में जाँ बहक होने वालों के लिए दुआ की गई। जहांगीर तरीन और सीमी इज़दी के भाई के लिए भी फातिहा खानी। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में MOU पर दस्तखत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि मंसूबे की इस्तादाद 10,000 मेगावाट है। UAE ने हर मुश्किल में पाकिस्तान का साथ दिया। पाकिस्तान में सरमायाकारी के बड़े मौक़े हैं। IMF डील के दौरान UAE का किरदार कलीदी रहा। UAE के वज़ीर सनअत व टेक्नोलॉजी ने भी तकरीब से खिताब किया। तमाम दूसरे इदारे और उनके सरबराह हम सब मिलकर अगर हम ये फैसला कर लें कि हमने पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है, तो खुदा गवाह है कि हमारे रास्ते में कोई पहाड़ समंदर रुकावट नहीं बन सकेगा। फिर आप देखेंगे कि पाकिस्तान को फिर कर्जे लेने की जरूरत नहीं होगी। फिर वो वक्त आएगा कि हम दूसरों को कर्ज देंगे इंशाअल्लाह। सियासतदानों, अदलिया और मुसल्लह अफवाज को मिलकर काम करना होगा, वरना अवाम माफ नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुरगर में खिताब। बोले, IMF प्रोग्राम कोई मिठाई नहीं, पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना था। 12 जुलाई को बोर्ड से कर्ज की मंजूरी मिल जाएगी। सिफारिश अकरबा बरबरी और रिश्वत सिक्का राइज उल वक्त बन गया है। गुज़रे वक्त का मातम करने का कोई फ़ायदा नहीं, आगे बढ़ना होगा। वह वक्त आएगा जब कर्ज लेने की बजाय दिया करेंगे। वज़ीर आज़म ने तुरखर बुनेर शाहरा, बुनेर ताराकड़ राब्ता सुरंग और तुरखर बुनेर RCC पुल का संग बुनियाद रख दिया। कबालिया माहिदीन और मुशीरान से मुलाकातें भी की। IMF का पाकिस्तान से डू मोर का नया मुतालबा। ज़राए के मुताबिक आलमी इदारे ने इजाफी ग्रांट देने का अमल फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा कर दिया। IMF का कहना है नेफ्रा और उगरा को तवानाई और गैस की कीमतों में रद्दोबदल के अमल को जारी रखना होगा। हर दूसरे हफ्ते वफाकी महकमों के बेहतियाती से मंजूर की गई ग्रांट्स बजट खसारा बढ़ा रही हैं। इस पर एहतियात बरतना लाजिम है। खसारे कम रखने पर ही पाकिस्तान को कर्ज प्रोग्राम मिलने की राह हमवार होगी। साबिक वज़ीर आज़म या नवाज शरीफ की प्लॉट अलॉटमेंट केस में बरियत, तफसीली फैसला जारी। एहतसाब अदालत लाहौर ने फैसले में कहा, नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई कानून के मुताबिक नहीं। रिकॉर्ड से पता चलता है नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नवाज शरीफ को वही रिलीफ मिलना चाहिए था जो दीगर मुल्जिमों को मिला। अदालत 3 बार मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को बरी करने का हुक्म देती है। अदालत का मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की जायदादें भी गैर मुंजमद करने का हुक्म। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुताल्लिक एहतसाब अदालत का फैसला नैब नियाजी गठजोड़ का एक और सबूत है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोली, PTI हुकूमत की 4 साल में सिर्फ सियासी इंतकाम लिया गया। झूठ और फरेब से मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया गया। एक शख्स को हटाने के लिए पूरी सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की गई। मजीद बोली, शहजाद अकबर किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। चेयरमैन PTI आज मकाफात अमल का शिकार हो चुके।
استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما اون چودھری نے تحریک انصاف پر پابندی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ اون چودھری نے تحریک انصاف کی ریاست مخالف سرگرمیوں کے خلاف پیٹیشن دائر کر دی۔ پیٹیشن میں پی ٹی آئی قیادت کی جانب سے قومی اداروں، شہداء کی یادگاروں پر حملوں کو پابندی کا جواز بنایا گیا۔ اون چودھری الیکشن کمیشن میں بھی پیٹیشن دائر کریں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے لیا اراضی منتقلی کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی عبوری ضمانت کی توثیق کر دی۔ جسٹس امجد رفیق نے چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی ضمانت کی بھی توثیق کر دی۔ ساہیوال میں سڑک کی تعمیر میں کرپشن کے کیس میں بشرا بی بی کی ضمانت کی توثیق کی گئی۔ چیئرمین تحریک انصاف نے توشہ خانہ فوجداری کارروائی سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ اپیل کا فیصلہ ہونے تک ٹرائل کورٹ کی کارروائی روکنے کی بھی استدعا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے توشہ خانہ فوجداری کارروائی روکنے سے متعلق کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ وکیل کی مہلت کی استدعا پر سیشن جج نے ریمارکس دیے 10 جولائی تک فیصلہ کرنا ہے۔ دوسری جانب چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف عدت کے دوران نکاح کے کیس میں شہری نے درخواست ناقابل سماعت قرار دینے کا سول جج کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں پیش رفت۔ الیکشن کمیشن نے سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کے ناقابل ضمانت وارنٹ کی گرفتاری جاری کر دی ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری کی الیکشن کمیشن کے شو کاز کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ گلگت بلتستان کے نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کا شیڈیول جاری۔ 12 جولائی کو کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے۔ 13 جولائی کو نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوگا۔ سیاسی جماعتوں میں جھوڑ توڑ عروج پر، پی ٹی آئی کی وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری۔ ایک اور رکن کی بغاوت، مجموعی طور پر 5 ارکان اپوزیشن سے جا ملے۔ بلوچستان کے 35 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات، چیئرمین اور وائس چیئرمین کے لیے پولنگ ہوئی۔ 1266 ارکان نے حق رائے دہی استعمال کیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کی آمد کا سلسلہ جاری۔ بی اے پی کے ضلعی صدر اصغر خان عثمان خیل 20 ووٹ لے کر ضلعی چیئرمین منتخب۔ خوشحال خان کاکڑ 19 ووٹ لے کر وائس چیئرمین لورالائی منتخب۔ رند پینل کے ضلعی چیئرمین سردار زادہ میر بیبرک رند 23 ووٹ لے کر کامیاب۔ وائس چیئرمین کے لیے ٹاس ہوا، رند پینل کے محمد اقبال سولنگی جیت گئے۔ ایاز صادق پارلیمانی کمیٹی برائے انتخابی اصلاحات کے چیئرمین منتخب۔ ایاز صادق نے اجلاس میں کہا کہ کمیٹی تاخیر سے بنی، 10 روز میں انتخابی اصلاحات کا کام مکمل کرنا ہے۔ آئندہ عام انتخابات تاخیر کا شکار نہیں، بر وقت ہوں گے۔ پورے الیکشن ایکٹ کا جائزہ لیں گے۔ کوشش ہوگی الیکشن ایکٹ کا متفقہ دستاویزات پیش کریں۔ مردم شماری کے معاملے پر وزیر منصوبہ بندی اور منصوبہ بندی کمیشن کو بھی بلائیں گے۔ نئی مردم شماری کو قانونی حیثیت ملنے تک 2017 کی مردم شماری کے تحت کام ہوگا۔ روپے کے مقابلے میں امریکی کرنسی کی قدر میں مزید کمی ہو گئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپیہ سستا ہو کر 280 روپے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 37 پیسے کم 277 روپے 4 پیسے پر بند۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس 626 پوائنٹس اضافے سے 44,178 کی سطح پر بند ہوا۔ نور عالم خان کی زیر صدارت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس، پاکستانی حاجیوں کے لیے ہونے والے خراب انتظامات کی تحقیقات کی ہدایت۔ سیکرٹری مذہبی امور کے اجلاس میں عدم شرکت پر پی ایس سی کا اظہار برہمی۔ نور عالم نے کہا حاجیوں کا جتنا برا حال اس بار ہوا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ نجی ٹور آپریٹرز نے 40 لاکھ روپے تک حج کے لیے مگر حاجیوں کو زیارات بھی نہیں کرائیں۔ حاجیوں کو انتہائی خستہ حال رہائش اور گندے بستر فراہم کیے گئے۔